जिसका कलम जितना वजनी होता है उसकी उतनी परसेंटेज होती है। तो मैं जो इससे पहले दास्तान गम सुना रहा था, आप उससे इत्तेफाक करते हैं? 100%, 101%। मुझे कोई डर नहीं है, खौफ नहीं है, मैंने अपनी कब्र में जाना है। मैं चैलेंज से कहता हूँ, इस वक्त पाकिस्तान के जितने इदारों में जितने सप्लायर हैं, जितने ठेकेदार उनको माल सप्लाई करते हैं, गवर्नमेंट जो भी सही आदमी है हराम खाकर नमाज पढ़नी चाहिए। देखिए, नमाज जो है ये पढ़ते हैं, नमाज को समझ के पढ़ेंगे तो वो हराम खाएगा ही नहीं। जो हराम खाए उसको दुआ के लिए हाथ नहीं खड़े करना चाहिए। उसकी दुआ कबूल होती ही नहीं है। वो फिर जिम वाली प्रैक्टिस है। बेशक बेशक। लेकिन बदकिस्मती ये है कि ये सड़कें टूटी क्यों हैं, ये बनती क्यों नहीं। अब ये PWD जो है, इसका काम है सड़कें बनाना, सर्वे करना, देखना। अब उस PWD के डिपार्टमेंट के अंदर से एक शख्स, एक्सियन साहब की तनख्वाह है माहाना 1 लाख रुपए। 1 लाख रुपए में उन्होंने 7 करोड़ की कोठी बनाई, जो इस वीडियो के आखिर में आप देखेंगे। 1 लाख की तनख्वाह से वो 50 करोड़ रुपए लेके कनाडा गए। उन्होंने मियाँ बीवी बच्चों समेत अपनी कनाडा की नेशनलिटी हासिल की। जो कोठी 1 लाख रुपए की तनख्वाह से बनाई, 7 करोड़ की मालियत की, उस कोठी को रेंट पे लगाया और खुद कनाडा में है और उसका रेंट है 1.5 लाख रुपीस। मैं इसके बाद मजीद लोगों के ऊपर रिसर्च करके बताऊंगा कि ये हमारी सड़कें पक्की क्यों नहीं है, इसका पैसा कहाँ लगता है। हमारी सड़क के ऊपर पत्थर और लुक लगने के बजाय उनके घरों के अंदर मार्बल लगाए जाते हैं। इसके बाद एक सरदार साहब हैं और इस PWD के ऊपर शायद मुझे PhD करनी पड़ेगी और फिर जाके आम पब्लिक को समझ आएगी। ये सड़कें टूटी फूटी नजर आती हैं आपको? जी बिल्कुल। इससे कबल कितने लोग मरे इस पीर गली में? जी ये तो शुमार ही नहीं किया जा सकता। नौजवान जो किसी मुल्क के अंदर होते हैं, उनका क्या किरदार होना चाहिए माशरे में? बेसिकली यही होता है कि आप अपने माशरे के लिए क्या कर रहे हैं। ये एक चीज बताइए, आने वाले हफ्तों में जब जब पाकिस्तान आऊंगा, जब जब ठोकरें लगेंगी, इसके हवाले से जरूर रिसर्च करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज का गोरख धंधा एक सड़क के ऊपर, मेरे पीछे आप देख सकते हैं, इस जगह को कहते हैं पीर गली। पता नहीं क्यों कहते हैं, लेकिन ये जगह इसलिए याद रहती है। बड़े मोड़ हैं, इस तरह की लैंड स्लाइडिंग हुई है, बड़ी बड़ी पहाड़ियाँ गिरी हैं नीचे। ये तूदे तो गिरे, लेकिन आज तक यहाँ पे देखा जाए तो जहाँ तक मुझे इल्म है 3 बार बड़े हादसे हुए, जिसमें दर्जनों लोग जो हैं वो उनकी जानें ज़ाया हुई। 6 माह पहले ये हादसा हुआ, किसी ने कोई कंक्रीट दीवार बना के इसको नहीं रोका, वहाँ से गिरी ऊपर, यानी कि 2 हिस्से सड़क इसके अंदर आ रहे हैं। अब ये खुरेटा से मीरपुर एक ऐसी तारीखी सड़क है कि अगर आज भी पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग हो जाए तो ये पूरे आज़ाद कश्मीर में वाहिद रोड है जो तहफ़्फ़ुज़ देती है और इसके रास्ते ही हम बच सकते हैं और आमद रफ्त हो सकती है। ये एक अदू दरबा जो है उसकी मुनासबत से मैं आपको बात कह रहा हूँ। लेकिन बदकिस्मती ये है कि ये सड़कें टूटी क्यों हैं, ये बनती क्यों नहीं, इसके हवाले से एक डिपार्टमेंट जो ये हरकत करता है उसका नाम है PWD। अब ये PWD जो है, इसका काम है सड़कें बनाना, सर्वे करना, देखना। अब उस PWD के डिपार्टमेंट के अंदर से एक शख्स, एक ओहदा का नाम आपको बताऊंगा, जिसको कहते हैं एक्सियन। वो रहते खुरेटा में हैं। इस वक्त उन्होंने कनाडा की नेशनलिटी हासिल कर ली। एक्सियन साहब की तनख्वाह है माहाना 1 लाख रुपए। 1 लाख रुपए में उन्होंने 7 करोड़ की कोठी बनाई, जो इस वीडियो के आखिर में आप देखेंगे। 1 लाख की तनख्वाह से वो 50 करोड़ रुपए लेके कनाडा गए। उन्होंने मियाँ बीवी बच्चों समेत अपनी कनाडा की नेशनलिटी हासिल की। जो कोठी 1 लाख रुपए की तनख्वाह से बनाई, 7 करोड़ की मालियत की, उस कोठी को रेंट पे लगाया और ख़ुद कनाडा में है और उसका रेंट है 1.5 लाख रुपीस। वो किसने ली? उसकी कोठी के गेट के बाहर वो चीज़ नज़र आ रही है। अब ये कोई शख्स मुझे बाशोर इस बात का जवाब दे दे कि एक सरकारी महकमे PWD का शख्स वो 1 लाख रुपए में हलाल कमाई करके कैसे कोठी बना सकता है, कैसे कनाडा में करोड़ों रुपए ले जाके नेशनलिटी हासिल कर सकता है। इस वक्त वो पाकिस्तान में आए हुए हैं। मैं इसके बाद मज़ीद लोगों के ऊपर रिसर्च करके बताऊंगा कि ये हमारी सड़कें पक्की क्यों नहीं है, इसका पैसा कहाँ लगता है। हमारी सड़क के ऊपर पत्थर और लुक लगने के बजाय उनके घरों के अंदर मार्बल लगाए जाते हैं। इसके बाद एक सरदार साहब हैं, बरतानिया के अंदर कितने मकान बना रखे हैं, वो कब नेशनलिटी लेंगे। फिर एक और शख्स है, उसके बारे में भी बताऊंगा। और इस PWD के ऊपर शायद मुझे PhD करनी पड़ेगी और फिर जाके आम पब्लिक को समझ आएगी कि उनका जो हक है, उनकी जो ये सड़कें हैं, जहाँ पे पत्थर डालने का अलग पैसा होता है, चंचल पत्थर है, रेता है, उसके बाद लुक डालनी है, बजरी कितनी डालनी है। तो मैं चाहूँगा कि यहाँ पे बड़े संजीदा किस्म के लोग मौजूद हैं, इनसे मैं पूछूं ये इस बारे में क्या कहते हैं कि ये सड़कें टूटी फूटी नज़र आती हैं आपको? जी बिल्कुल।
بہت ٹوٹی ہیں، بہت خطرناک ہیں، یہاں سے جو لوگ گزرتے ہیں ان کی جان کو سخت خطرہ ہے. تو یہ اداروں کا کام ہے کہ اس کا خیال رکھیں، اس کی مرمت کریں، اس کو درست کریں. آپ کی جو عمر ہے مجھ سے زیادہ ہے، اس سے ثابت ہوا کہ آپ کو تجربہ مجھ سے زیادہ ہے. آپ اس تجربے کو سامنے رکھتے ہوئے کیا سمجھتے ہیں کہ آخر ایسا ہوتا کیوں ہے؟ ہاں، میں نے خیر بچپن میں بھی یہاں سے سفر کیا ہے. اس وقت تو اس کی حالت بہت ہی خراب تھی. اب تو حالت خیر کچھ بہتر ہے، لیکن بعض جگہوں پہ جو ٹوٹی ہوئی ہے اس کو درست کرنا یہ بہت ضروری ہے. اور خاص کر کے یہ جگہ آپ دیکھیں پیچھے جو لینڈ سلائڈنگ ہے، اس کی وجہ سے یہاں کسی وقت بھی یہ ایسا نہیں کہ بارش ہو تو پھر یہ گرے گی، یہ کسی دھوپ کی میں بھی یہ گر سکتی ہے اور اس میں لوگوں کی جانیں جو ہیں وہ ضائع ہو سکتی ہیں. جی انکل آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ جی بہتر. اس سے قبل کتنے لوگ مرے اس پیر گلی میں؟ جی یہ تو شمار ہی نہیں کیا جا سکتا. بات سے میں آپ سے ایک گزارش یہ کر دوں، ہمارا ملک جو ہے یہاں پر جو بھی کوئی ٹھیکہ ملتا ہے اور جو کام ہوتا ہے، جس کا قلم جتنا وزنی ہوتا ہے اس کی اتنی پرسنٹیج ہوتی ہے. تو میں جو اس سے پہلے داستان غم سنا رہا تھا، آپ اسے اتفاق کرتے ہیں؟ 100%، 101%. مجھے کوئی ڈر نہیں ہے، خوف نہیں ہے، میں نے اپنی قبر میں جانا ہے. میں چیلنج سے کہتا ہوں، اس وقت پاکستان کے جتنے اداروں میں جتنے سپلائر ہیں، جتنے ٹھیکیدار ان کو مال سپلائی کرتے ہیں، گورنمنٹ جو بھی صحیح آدمی ہے وہ ان کے ریٹ اور جا کے ریٹیل ریٹ ان کو چیک کرے، وہ ڈبل ہوں گے. اگر ایک ریٹیل میں ایک 10 روپے کی چیز مل رہی ہے تو وہ اس محکمے کو سپلائر جو ہے وہ 20 روپے کی سپلائی ہو رہی ہے. تو انکل اگر 1 لاکھ روپے ایک سڑک کے لیے ہیں، میں مثال دے رہا ہوں، تو جو کرپشن کے اعداد و شمار میں نے دیکھے، مجھے پتہ چلا اس میں سے 30 روپے بھی مر کے لگتے ہیں، یعنی کہ 30,000. بے شک میں عرض کیا، میں نے مختصر کیا کہ جس کی قلم وہ جتنا ٹھیکے میں رپلائی جب تک کیش ہوتا وہ کام، جتنے لوگ اس کاغذ اس کا پیپر جتنے لوگوں سے جائے گا، جتنے قلم کی جتنی سیٹ کی پاور ہے اس کے مطابق اس کی پرسنٹیج پہلے سے طے ہے. چھوٹی باتوں کے جواب دیں. داڑھی رکھی ہے آپ نے، سنت رسول ہے. جی. حرام کھا کر نماز پڑھنی چاہیے؟ دیکھیے نماز جو ہے یہ پڑھتے ہیں، نماز کو سمجھ کے پڑھیں گے تو وہ حرام کھائے گا ہی نہیں. اچھا، نماز پڑھنے سے پہلے حلال ضروری ہے، اور جو حرام کھائے اس کو دعا کے لیے ہاتھ نہیں کھڑے کرنا چاہیے نا؟ اس کی دعا قبول ہوتی ہی نہیں ہے. وہ پھر جم والی پریکٹس ہے. بے شک اس میں کچھ وہ دیکھیے، میں اس سے عرض کروں کہ یہ جتنے ہم کر رہے ہیں نا وہ ایکسرسائز کر رہے ہیں، سمجھ کے پڑھیں گے تو وہ بالکل حرام کھا ہی نہیں سکتے. اب کرتے کیا ہیں اور کیا کرتے رہے؟ میں مزدوری کرتا رہا، کیا کرتا رہا. لیکن آپ بلا کے زائن آدمی ہیں. نہیں جی، اس معاشرے میں معاشرے نے مجھے بنایا ہے، میں نہیں تھا. مزدوری کیا کیا آپ نے؟ مزدوری میں الیکٹریشین کا کام کرتا رہا، باہر رہا، بہت ساری دنیا بیرونی دنیا میں رہے. جی. یورپ میں بھی رہے؟ نہیں، یورپ میں نہیں رہا، لیکن جہاں بھی رہے بہت کچھ سیکھا. بالکل جی. اس زمانے وہ کسی نے پتھر سے پوچھا تھا تم گول ہو گیا بڑا اچھا، اس نے کہا زمانے کے ٹھڈو نے اسے گول کر دیا. آپ دونوں کا بے حد شکریہ. نوجوان ہے میرے ساتھ، آپ کیسے ہیں؟ شکر اللہ کا، الحمدللہ. نوجوان جو کسی ملک کے اندر ہوتے ہیں جی، ان کا کیا کردار ہونا چاہیے معاشرے میں؟ ان کو کیا کرنا چاہیے؟ بیسیکلی یہی ہوتا ہے کہ آپ اپنے معاشرے کے لیے کیا کر رہے ہیں. معاشرے یہی پوچھ رہا ہوں. مت ہے. ہاں، نوجوان نسل یہی ہے کہ آپ کا آنے والا کردار کیا ہے، آپ کا معاشرہ کس طرف جا رہا ہے. کس طرف جا رہا ہے. یہ ٹوٹی سڑکیں، آپ ایک طالب علم میں کبھی احتجاج کیا؟ احتجاج ہماری سڑکوں پہ بہت بار ہوا ہے، چوک میں کھڑے ہو کے ہوا ہے، دھرنا تک دیا، لیکن کچھ نہیں ہوا. آپ ووٹ دیتے ہیں؟ میں ابھی تک میں نے ووٹ نہیں دیا، اور الحمدللہ اس بار بھی نہیں دینا. اگر دینا پڑ جائے تو؟ دینا ہی نہیں ہے نا. جب ووٹ دو تو کہتے ہیں کہ پہلے سڑک بنواؤ. ٹھیک ہے، سڑک بنے گی تو ووٹ دے دوں گا، نہیں تو نہیں دینا. ٹھیک. آپ کے پاس کتنے موبائل ہیں؟ ایک ہی ہے. جی. اچھا، میں نے سوچا ایک نوجوان بھی کھڑے ہیں ہمارے چڑھوئی سے تعلق رکھتے ہیں، ان سے بھی پوچھ لوں، لیکن تھوڑے سے جذبات میں جو آپ کو داستان سنائی، آپ یہ آگے چل کے آخری ویڈیو بھی دیکھیں جو میں نے اس عمارت کے پاس جا کے بنائی، اور میں نے ایویڈنس لیے کہ آخر میری سڑک خراب، سڑک بنانے والے کی کوٹھی کے اوپر ماربل لگا ہے، وہ کینیڈین نیشنل ہو گیا، بیوی بچوں کو یہاں گرمی اور سردی پسند نہیں تھی، اور یہاں سے بھاگ کے مال بنایا. یہ ایک چیز بتائیے، آنے والے ہفتوں میں جب پاکستان آؤں گا، جب ٹھوکریں لگیں گی، اس کے حوالے سے ضرور ریسرچ کریں گے. جیسا کہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ میں اس شخص کی جو پراپرٹی ہے وہ آپ کو دکھاؤں گا. اب یہ جو سڑکیں تھیں، یہ جو سارا ماجرا تھا،
یہ اس لیے تباہ ہوتی ہیں چونکہ ان کے یہ محل بنتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔